तब्दीली यहाँ नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम में सबसे पहले इस हवाले से बात करेंगे कि इमरान खान ने एक बार फिर लॉन्ग मार्च की धमकी दे दी है। धमकी पर धमकी मुसलसल उनकी तरफ से आ रही है, लेकिन बाज़ाब्ता तारीख का ऐलान नहीं हो रहा कि किस वक्त वो लॉन्ग मार्च करेंगे। कल परसों भी इमरान खान ने कहा था कि अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में लॉन्ग मार्च हो सकता है। आज उन्होंने पेशावर में एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि किसी भी वक्त लॉन्ग मार्च की कॉल दे सकता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने लोगों से हमारी भी बात होती है, तो जो एक जिस्ट पता चल रही है, जो उनकी सोच पता चल रही है कि वो नवंबर से पहले पहले, खासतौर पर नवंबर के आखिरी हफ्ते से पहले पहले लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद का जरूर करना चाहते हैं। अब सवाल यह है कि वाई नवंबर क्यों इंपॉर्टेंट है इमरान खान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इतना ज्यादा? ये सवाल जानने की आज कोशिश करेंगे प्रोग्राम में। हुकूमत ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद में दाखिल ना होने देने का फैसला कर लिया है और कहा है कि जब लॉन्ग मार्च आएगा, जब भी उसकी तारीख आएगी, तो उस वक्त इस्लामाबाद में फौज तलब कर ली जाएगी। आपको याद होगा जब मई में भी इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च कर रहे थे इमरान खान, तो फौज तलब कर ली गई थी। उस वक्त इमरान खान पेशावर से आ रहे थे इस्लामाबाद, तो उन्होंने डी चौक पर जाने से गुरेज किया क्योंकि फौज तलब थी और जिना एवेन्यू से ही अपने बन्नी गाला की तरफ रवाना हो गए थे। 6 दिन का अल्टीमेटम और कहा था 6 दिन के बाद दोबारा वापस आऊंगा, लेकिन वो 6 दिन के बाद अब 6 महीने कम अज कम जो है इस हुकूमत को मुकम्मल हो रहे हैं। इमरान खान एक बार फिर लॉन्ग मार्च की बातें कर रहे हैं। क्या इमरान खान ये लॉन्ग मार्च करने में कामयाब हो जाएंगे? क्या इस दफा लोग उनके साथ निकलेंगे, खासतौर पे पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से? ये सवाल है। और क्या हर सूरत इमरान खान इस्लामाबाद पहुंचने की कोशिश करेंगे? और अगर इस्लामाबाद उनको नहीं पहुंचने दिया जाता, देन व्हाट नेक्स्ट? क्या कोई दंगा फसाद होगा, कोई तसादुम की सूरत हाल होगी? क्योंकि दोनों जानिब बहुत चार्ज्ड हैं। हुकूमत कह रही है हमने किसी सूरत लॉन्ग मार्च नहीं आने देना। इमरान खान कहते हैं हम हर सूरत इस्लामाबाद पहुंचेंगे। क्या आगे खुदा न खास्ता अक्टूबर नवंबर में कोई बहुत बड़ी एक तसादुम की कैफियत, जो कि ऑलरेडी एक पॉलिटिकल तसादुम तो है, लेकिन खुदा न खास्ता क्या जमीनी तसादुम में भी वो कन्वर्ट हो सकता है? इस पर बात करेंगे प्रोग्राम में। दूसरा, आज सुप्रीम कोर्ट में बड़े अहम रिमार्क सामने आए हैं एक केस के हवाले से, जहां पर ताहयात नाअहली को सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब ने भी काला कानून करार दिया है और कहा है कि 62(1)(f ताहयात नाअहली का मामला काला कानून है। कल भी हमने प्रोग्राम में बात की थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट में 62(1)(f के खात्मे के लिए बिल लेके आई है। तो चीजों को अगर आप कनेक्ट करेंगे तो ये हल्की हल्की मूव फॉरवर्ड करती हुई नजर आ रही हैं। किस तरफ जा रही हैं? ताहयात नाअहली के खात्मे से नवाज शरीफ को फायदा हो सकता है, इमरान खान को भी फायदा हो सकता है, क्योंकि उनकी नाअहली की भी बातें हो रही हैं। और सिर्फ नाअहली की ही नहीं, इमरान खान की गिरफ्तारी की भी बातें हो रही हैं। मरियम नवाज ने आज फिर इस बात पे जोर दिया है कि मुल्क में अगर कोई कानून नाम की चीज है तो इमरान खान को गिरफ्तार हो जाना चाहिए। मरियम नवाज खुद हुकूमत में नहीं है, लेकिन उनके आसपास जितने लोग बैठे हुए थे, हुकूमत के वुज़रा बैठे हुए थे, तो मरियम नवाज किससे ये मुतालबा कर रही थी। प्लस जिस तरह से आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिलता जा रहा है, खासतौर पर मुस्लिम लीग नून के लोगों को, तो इमरान खान का बयानिया शायद जोर पकड़ता जा रहा है कि ये अपने केसेस माफ करवाने के लिए हुकूमत में आए हैं और ये NRO 2 है। क्या ऐसा है? ये सवाल भी आज प्रोग्राम में करेंगे और इन्हीं सवालात के जवाब लेने के लिए प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले मुस्लिम लीग नून हुकूमत की मरकजी जमात, वहां से नुमाइंदगी करेंगे। मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, MNA है अली परवेज मलिक साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत की दूसरी मरकजी अहम जमात है, वहां से ज्वाइन कर रहे हैं मरकजी सरकर्दा सीनियर रहनुमा है, सेनेटर हैं निसार अहमद खोड़ो साहब। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, मुस्ताफी MNA है कराची से आफ्ताब जहांगीर साहब। आफ्ताब साहब, पहला सवाल आपसे करना चाहूंगी मैं। इमरान खान का लॉन्ग मार्च बिल्कुल इस्लामाबाद नहीं आने दिया जाएगा, फौज यहाँ पे तलब है, किसी सूरत आप लोगों को एंटर नहीं होने दिया जाएगा, तो फिर किस तरह आप लोग ये लॉन्ग मार्च लेके इस्लामाबाद आ जाएंगे? इस्लामाबाद से पहले पहले इसको खत्म कर देंगे? और दूसरा ये कि जो इस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोच नजर आ रही है, आप लोग नवंबर से पहले लॉन्ग मार्च लाजमन करना चाहते हैं, वाई नवंबर? आफ्ताब जहांगीर साहब।
بہت شکریہ غریدہ کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں موقع دیا، اور میرا دوست، میرا چھوٹا بھائی علی کو میرا سلام، نثار کھوڑو صاحب کو میرا سلام۔ اچھا دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ قانون بھی، شریعت بھی، ہر چیز مجھے اجازت دیتی ہے کہ میں پرامن احتجاج کر سکتا ہوں، ٹھیک۔ اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس سے یہ پہلے بھی جب پیپلز پارٹی نے، نثار کھوڑو صاحب نے فیبرری کے اندر مارچ کیا تھا، ان کو بالکل اسلام آباد تک آنے دیا گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا، ان کو بالکل آنے دیا گیا۔ تو اگر آپ پرامن رکھنا چاہتے ہیں کسی بھی تحریک کو، کسی بھی پارٹی کی ایکٹیویٹیز کو، تو پھر آپ کو یہ سب کچھ نہیں کرنا جو آپ نے 25 مئی کو کیا، کیونکہ اب 25 مئی کے بعد اس سارے سینیریو کو دیکھنے کے بعد آپ دوبارہ اگر وہ ایپیسوڈ چلانا چاہتے ہیں تو، لیکن عوام اس بات کے لیے اب تیار ہو چکی ہے، کیونکہ چھوٹی چھوٹی، ابھی فار ایگزامپل ابھی صرف بات چلی تھی کہ بنی گالا کے اندر خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس گئی، آپ لوگوں نے اس کا مشاہدہ کیا ہوگا، وٹنسز کہ کس طرح لوگ بنی گالا پہنچ گئے، کس طرح لوگ کراچی کے اندر نکلے، کس طرح لوگ جو ہے ملک کے دوسرے شہروں میں نکلے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں لیکن مئی والے لانگ مارچ میں لوگ نہیں نکلے تھے نا، پنجاب میں لوگ نہیں نکلے تھے، خیبر پختونخوا سے نہیں، لوگ نکلے تھے، کراچی میں نکلے تھے، اور یہاں پر گولیاں تک چلائی گئیں، لوگ زخمی ہوئے، اور یہ سارا کچھ ہوا، معصوم بچوں پر شیلنگ کی گئی۔ اچھا، اسی طرح پنجاب کے اندر اس وقت حمزہ شہباز کی حکومت تھی پنجاب میں، اور اس وقت انہوں نے وہاں پر پنجاب کے اندر جس طرح ہر شہروں کے اندر کیا، پھر جس طرح اسلام آباد کے اندر کیا۔ نہیں سر، میں بات یہ نہیں کر رہی کہ آپ موٹر وے سے آگے چل کے کیوں نہیں آئے، آپ کے تو لاہور شہر کے اندر لوگ نہیں نکلے تھے سر، اور یہ تو نکلے تھے، یہ تو اچھا نہیں سر، آپ کی اپنی پارٹی نے رپورٹ طلب کر لی تھی، پارٹی کے اندر عمران خان ناراض ہو گئے تھے، رپورٹ طلب کر لی تھی۔ اچھا سنیں غریدہ، چلے میں کہتا ہوں نہیں نکلے، بالکل اسلام آباد میں بھی نہیں نکلے، کہیں بھی نہیں نکلے، تو پھر رانا ثناء اللہ کو فوج کا بلانے کی کیا ضرورت پڑ رہی ہے؟ اچھا، جب لوگ ہی نہیں نکلیں گے تو پھر فوج کیوں بلائی جا رہی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی خدشہ تو ان کو بھی موجود ہے نا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جو ہے ان کو آنے دیں، ہمیں آنے دیں، ہم پرامن رہیں گے۔ نہیں، وہ تو فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ کو آنے نہیں دیا جائے گا، لیکن یہ بتائیں کہ نومبر سے پہلے کیوں کرنا چاہ رہے ہیں، نومبر کے لاسٹ ویک سے پہلے کیوں کرنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی ہر ایک کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے نا۔ اگر آپ یہ کہیں کہ جی آپ 2023 سے پہلے کیوں کرنا چاہ رہے ہیں، 2023 میں الیکشن ہو جائے گا، ہم ایک ٹائم ہے، ہمارا اپنا ایک پروگرام ہے، ہم اپنے پروگرام کے مطابق چلیں گے۔ ہم نے اکتوبر میں نکلنا ہے، ہم نے نومبر میں نکلنا ہے، تو جب ہمارے قائد ہمیں کہے گا ہم بالکل نکلیں گے، اور انشاءاللہ تعالی لاہور میں آ کے نہیں سر، وائی نہیں، وہ جو آپ پوچھنا مجھ سے چاہ رہی ہیں وہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ کیوں آپ یہ بار بار وہ اس پر فورس دے رہی ہیں۔ نہیں پتا ہے آپ کو غریزہ پتا ہے، ایسا نہ کریں، آپ کو پتا، آپ کے ذہن میں شاید یہ نہیں، آپ کے ذہن میں شاید یہ ہوگا کہ میں یہ کہوں گا کہ کیونکہ جی نومبر میں آرمی چیف کا وہ ہونا ہے، تو شاید اس لیے ہم یہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہم تو مسلسل ان سے کہہ رہے ہیں، لیکن کرنا چاہ رہے ہیں نہیں اس لیے نہیں کرنا، آپ چاہ رہی ہیں کہ میں یہ بولوں، مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کب نکلنا ہے۔ ہم نے اکتوبر میں نکلنا ہے، اکتوبر کے تیسرے ہفتے میں نکلنا ہے، نومبر میں نکلنا ہے، دسمبر میں نکلنا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہماری قیادت کے اوپر، خان صاحب کے اوپر، خان صاحب کب نکلیں گے۔ لیکن یہ کہ میں بائی روڈ آؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ، تو لاہور میں مجھے پتا ہے علی پرویز مجھے خلیفہ کی نان کھتائیاں ضرور کھلائے گا۔ اچھا، اسی پہ علی صاحب سے پوچھتے ہیں، علی صاحب ایک تو آپ خلیفہ کی نان کھتائیاں کھلائیں گے ان کو لاہور میں، اور کچھ پیک کر کے اسلام آباد کے لیے بھی دے دیجیے گا، دھرنا انہوں نے کرنا ہے۔ دوسرا، اگر ان کے ساتھ لوگ نکلیں گے نہیں تو پھر آپ لوگ اسلام آباد فوج کے حوالے کرنے کا پلان کیوں بنا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ غریدہ، آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا۔ دیکھیں، میں اپنے بھائی سے گزارش یہ کروں گا کہ خلیفہ کی خطائیوں کے لیے اتنی دور آنے کی تکلیف نہ کریں، میں ان کو ٹی سی ایس کے ذریعے جتنے کلو وہ کہیں گے ان کو ان کے گھر کے اندر بیٹھ کے مل جائے گی، تو ماشاءاللہ یہ خلیفہ سے آگے چلے اور ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کریں کہ نومبر ہی کیوں۔ اچھا، اب گزارش، ہاں چلیں، اب گزارش اس طرح سے ہے جی، میں اب ناؤ کمنگ ٹو یور کوشچن، دیکھیں میری امید غریدہ یہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم اپنی ترجیحات کو کاش ٹھیک کر لیں۔ آج آدھے سے زیادہ ملک جو ہے سیلاب کی وجہ سے وہاں پہ بیڈلی افیکٹڈ ہے، 3 کروڑ سے زیادہ لوگ بے یارو مددگار سڑکوں کے اوپر پڑے ہوئے ہیں۔
ہمیں کیا آج اکٹھے ہو کے پہلے ان کی بحالی کے لیے انتظام نہیں کرنا چاہیے؟ اگر ہم اسی طرح اپنی طاقت کے ہوس کے اندر برنکسمن شپ کے اوپر جائیں گے تو مجھے بتائیں کیا لوگ اس سسٹم کو ڈی لیجیٹمائز نہیں کر دیں گے؟ آپ لوگ بھی سیلاب پہ فوکس کریں نا، گورنمنٹ آپ ہیں، آپ کے دن میں درجن بھر منسٹرز عمران خان پہ پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں. میں نے آپ سے میری عرض تو سنیں نا، میں آپ سے ایک تو یہ بات کہہ رہا ہوں، اور دوسری بات یہ کہ معیشت جس طرح سے یہ کھوکھلی کر کے گئے ہیں، جو اصلاحات کی ضرورت ہے، کیا ہمیں ان چیزوں کے اوپر کوآپریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ اور اگر ہم یہ نہیں کرتے تو ایک عام آدمی جب اپنی معاشی تکلیف اپنے گھر کے اندر دیکھتا ہے اور ساتھ ہم لوگوں کی حرکتیں دیکھتا ہے تو کیا اس سے کنیکٹ کر سکتا ہے؟ اگر وہ کنیکٹ ہی نہیں کر سکتا تو مجھے بتائیں اس سسٹم کی کریڈیبلٹی اور لیجیٹمیسی کو ہم کس طرح سے پریزرو کریں گے؟ یہ وہ بنیادی سوال ہے جو میں اپنے بڑے بھائی کے پاس نہایتی احترام سے چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں. اب یہ ہے کہ اگر یہ لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا دیں ان کی کیا تکلیف ہے جس کو یہ عوام کی تکلیف کو آواز دینے کے لیے آ رہے ہیں. اگر وہ اس چیز کے لیے آ رہے ہیں کہ ان کو پچھلے 3-4 سال کے اندر جو مہنگائی کی ایک لہر نظر آتی ہے اس کو یہ آواز دینا چاہتے ہیں، تو میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ مجھے بتائیں کیا یہ پچھلے جو مہنگائی آپ کے سامنے آئی ہے پچھلے 3-4 مہینے کی حکومت کی وجہ سے آئی ہے یا ان کے؟ اب ایک کام کریں نا، عمران خان 12 یا 14% پہ چھوڑ کے گئے تھے، آپ لوگوں نے 45% پہ مہنگائی پہنچا دی ہے 6 مہینے. میڈم میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی ایک نیوٹرل اکانومسٹ کو فون کریں، اس سے پوچھیں کہ اس مہنگائی کے طوفان کے جو بیج ہیں کیا شوکت ترین نے جو یہاں پہ ایکسپینشنری پالیسیز لے کے آیا تھا اور جو ریکارڈ خسارے چھوڑ کے گیا تھا، اندرونی خسارہ، بیرونی خسارہ، پاور سیکٹر کا خسارہ، کیا یہ بیج شوکت ترین کے بوئے ہوئے نہیں ہے، عمران خان صاحب کے بوئے ہوئے نہیں ہے، جو آج یہ حکومت جن کا سامنا کرنے کی کوشش کر رہی ہے اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو ضائع کرتے ہوئے یہ مشکل فیصلے لے رہی ہے کہ ہم اگلا سری لنکا نہ بن جائیں؟ اور اس کے بعد اگر کسی کی کوئی غلط فہمی رہ گئی تھی تو مجھے بتائیں وہ شوکت ترین نے جو وہ کال کی جس میں تیمور جھگڑا صاحب کو اور محسن لغاری صاحب کو فون کر کے وہ ڈیفالٹ انجینئر کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کیوں نہیں لوگوں کو چلاتی اور بتاتی کہ ان کی ترجیحات کیا ہیں؟ یہ پاور، یہ طاقت کی ہوس کے اندر اندھے ہو گئے ہیں، انہوں نے ریاست کو بھی نقصان پہنچائیں گے، حکومت کو بھی نقصان پہنچائیں گے اور ہر قسم کی اوچھی حرکت کریں گے، کیونکہ صرف ان کو اس چیز کا غصہ ہے کہ ان کو ایک آئینی طریقے کے ساتھ ان کے اتحادیوں نے جب اپنی سپورٹ وڈرا کی ہے ان کی حکومت گر گئی ہے. تو خدا کے لیے ذمہ داری کا احساس کریں. اور اب آپ نے جو سوال کیا کہ حکومت اس کو ٹیکل کس طرح سے کرے گی، دیکھیں فوج کی ڈپلائمنٹ از جسٹ ون آپشن. اس کے علاوہ ہم کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے کہ آپ اپنا پروٹیسٹ اگر رجسٹر کرانا چاہتے ہیں اس کا کیا طریقہ کار ہے، کیونکہ یہ اس کو کسی کھاتے میں نہیں رکھتے اور کائنڈلی وہاں پہ سپریم کورٹ بھی جج کے صاحبان بھی جو ہیں وہ اپنے لاڈلے کے لیے کہتے ہیں کہ شاید ان کو کنٹینر کے اوپر خبر نہ پہنچی ہو کہ انہوں نے کہاں پہ رکنا ہے اور کہاں پہ نہیں آنا اور اس کو دھرنے میں کنورٹ نہیں کرنا. تو آج مجھے بتائیں کیا ہمارے پاس فوج کو ڈپلوائے کرنے کے علاوہ اور آپشنز نہیں ہیں؟ رینجرز کی آپشن نہیں ہے؟ پنجاب کے اندر ان کی حکومت 5 MPs کاف لیگ کے اپنے صدر کی ہدایت کے اوپر پی ڈی ایم کو آ کے ووٹ دے دیں، ان کی حکومت اپنے منہ کے اوپر گر جاتی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب ان کے پہلے ہی لندن جا چکے ہیں جہاں تک ہمیں پتا ہے. اس کے علاوہ گورنر رول کی بھی آپشن موجود ہے. 1500 آپشنز موجود ہیں ہمارے پاس اور اگر ہم یہ کچھ نہ بھی کریں، راج بھی لگا سکتے ہیں. دیکھیں آپشن نہیں ہے، آپشن نہیں ہے. آپ مجھے بتا دیں بالکل آپشن آپ کتنی ہے کیا 2/3 میجورٹی کی حکومت ہے، 5 MPs کافلی کی ادھر سے راج کے لیے تو آئین میں ایک باقاعدہ اس کی پروویژن ہے نا کہ یہ حالات ہوں تو آپ کے وفاق کے اوپر اگر کوئی ایک جماعت یلغار کر رہی ہو تو کیا یہ ایمرجنسی سچویشن ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں اگر آپ کی حکومت کو گھٹنوں پہ گرانے کے لیے 5000 لوگوں کا گروہ آپ کے ڈی چوک پہ آ کے دھرنا دینا چاہتا ہو تو آپ اس کو کس طرح سے اٹینڈ کریں گے؟ میں تو آپ سے پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم کچھ نہ کریں تو یہ KPK میں ان کی حکومت تھی 2-2.5 ہزار بندہ لے کے آگے تھے. آج پنجاب کے اندر اگر ان کی حکومت ہم رہنے بھی دیں، پرویز الہی صاحب ان کی مدد کرنا بھی چاہیں تو کیا 2-2.5 ہزار بندہ اور لے کے آ جائیں گے؟ تو 5000 بندے کے ساتھ اگر رانا ثناء اللہ آئین اور قانون کو یہ طاقت دیتا ہے کہ رینجرز کے ذریعے، فوج کے ذریعے، باقی کی جو آپ کی آرم فورسز، سول آرم فورسز ہیں ان کے ذریعے ان کو روکنے کی کوشش کرے، کیونکہ اس نے تحفظ کرنا ہے ان انسٹالیشنز کا جو ڈی چوک کے اوپر موجود ہے. کیونکہ یہ تو PTV پہ بھی جھنڈا اپنا گاڑنے کے لیے آ گئے تھے نا، یہ تو سپریم کورٹ پہ بھی کپڑے ٹانگ چکے ہوئے ہیں. تو اگر وہ قانون کے مطابق اپنا راستہ اختیار کرتے ہیں تو یقیناً وہ اپنے رائٹ کے اندر ماضی بھی تھوڑا یاد رکھا کریں. جی سر علی بھائی اپنا ماضی بھی تو یاد رکھیں، یہ سب کچھ سکھایا کس نے عوام کو؟ آپ حکم کریں، آپ کس چیز کا جواب چاہتے ہیں میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. سپریم کورٹ کے اوپر جو حملہ کیا طارق عزیز صاحب نے، اختر رسول صاحب نے، اور نواز شریف صاحب کالا میری آپ نے ایک سوال کیا نا سر
وہ ہماری سیاسی تاریخ کے اندر ایک کالا دن تھا. پر میں آپ سے گزارش یہ کروں گا, طارق عزیز صاحب جب فوت ہوئے وہ کون سی جماعت کے اندر تھے جو آج آ کے ہمیں اپنے اقدار کی یہاں پہ گفتگو کر رہے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں, آپ نے جن لوگوں کے نام لیے, میاں منیر صاحب آج کون سی جماعت کے اندر کس کے اتحادی ہیں؟ آپ نے باقی جن لوگوں کا نام لیا وہ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں آج؟ تو خدا کے لیے پہلے اپنی صفوں کے اندر بھی تو یہ گند صاف کرے نا. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے شرمندگی ہے جو اس دن ہوا, جو ہماری سیاسی تاریخ کے اندر ہوا ہے. آپ بھی یہ ہمت پیدا کریں اور کہیں کہ عمران خان صاحب نے جو ریاستی دہشت گردی, معاشی دہشت گردی کرنے کی کوشش کی, وہ شوکت ترین کو اٹھا کے پہلے باہر پھینکے گا, سینیٹر شپ سے ریزائن کروائے گا, اس کے بعد میں آپ کی بات مانوں گا, ورنہ یہ معاملہ اس طرح نہیں چلے گا. جو وہ تھا دھرنا, مشترکہ دھرنا تھا, اس میں اگر کسی نے بھی کوئی کپڑے ٹانگے ہیں تو کوئی اچھا, شوکت ترین کے بارے میں کیا خیال ہے جو معاشی دہشت گردی کرتے ہوئے پکڑا گیا کہ آؤ مل کے اپنی یہاں پر ڈیفالٹ انجینئر کرتے ہیں, اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ ان پر کر لیں, مقدمہ بنا دیں. بھائی میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سر میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں جی, وہ اگر انہوں نے کوئی بات کی ہوگی تو آئین اور قانون کے مطابق بات کی. سر یہ آئین اور قانون کے مطابق تھا کہ آئین ڈیفالٹ انجینئر کرتے ہیں, خود معاہدہ کر کے گئے ہیں, آج اس کو خود سیبوتاج کرتے ہیں. خدا کے لیے آپ میرے بڑے بھائی ہیں, میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں, خلیفہ کی فتحیاں آپ کو وہیں پہ آ جائیں, اس کو لینے کے لیے اسلام آباد نہ آئے. اچھا, اسی لائٹر نوٹ پہ ڈیبیٹ بڑی جو نا وہ ہیٹڈ ہو رہی تھی. اسی لائٹر نوٹ پہ سینیٹر نثار کھوڑو صاحب بڑے تحمل سے بڑی دیر سے سن رہے ہیں. نثار کھوڑو صاحب بڑی ہیٹڈ ہو گئی تھی ڈیبیٹ. سوری میں آپ کے پاس تھوڑا سا لیٹ آ رہی ہوں. دو چیزیں, ایک تو علی پرویز صاحب نے کہا جی گورنر آج ہم لگا سکتے ہیں اگر یہ لوگ پنجاب سے لے کے نکلتے ہیں لانگ مارچ اسلام آباد پہ یلغار کرنے کے لیے, اس کو بنیاد بنا کے پیپلز پارٹی کیا اس آپشن کو سپورٹ کرے گی پنجاب میں گورنر آج؟ دوسرا, آفتاب صاحب نے کہا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, آپ لوگ سندھ سے لے کے چلے اسلام آباد تک آ کے پہنچے, درمیان میں ایک اینٹ کی بھی رکاوٹ عمران خان نے آپ کے راستے میں نہیں ڈالی, تو اب عمران خان کو دوسری بار آپ کی حکومت کیوں روک رہی ہے؟ دیکھیں بات سنیں, گورنر رول کیوں لگتا ہے؟ جب وہاں کی حکومت امن امان کو مینٹین نہ رکھ سکے, اسمبلی میں اس کی اکثریت ڈاواڈول ہو, وہاں صورتحال سیاسی طور پر ٹھیک نہ ہو, تو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ جی گورنر رول لگ سکتا ہے. اچھا, اگر ایک صوبہ وفاق پر حملے کا سوچ کر نکلتا ہے تو پھر صوبائی حکومتوں کے لیے کیا سوچنا چاہیے؟ ویسے تو پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے, پی ایم ایل کیو کی حکومت ہے. کیبنٹ پی ایم ایل کیو کے ماتحت کام کر رہی ہے, اور کیبنٹ ورک کرتی ہے ڈیورنگ دا پلیجر آف دا گورنر. گورنر مجاز ہے کیبنٹ سے پوچھنے کا. چیف منسٹر لازم ہے کہ گورنر کو اعتماد میں لے جو وہ کام کرتے ہیں یا ڈیسیژن لیتے ہیں. ٹھیک, گورنر ہوگا ٹائٹولر ہیڈ, لیکن کیبنٹ کے منسٹرز اور چیف منسٹر کے لیے لکھا گیا ہے کہ دے آر اپوائنٹڈ ایز اے چیف منسٹر ڈیورنگ دا پلیجر آف دا گورنر. ایک صوبہ اگر وفاق کو ڈیسٹیبلائز کرنے میں کردار ادا کرتا ہے تو پھر کیوں نہ اس پہ کوئی سوچے گا. انٹرسٹنگ پوائنٹ. ٹھیک, مطلب 4 صوبے, اب رہی لانگ مارچ کی بات, اب رہی لانگ مارچ کی بات. سرحد کے پی کے, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان. معاف کیجیے گا, میں نے بات پوری نہیں کی, میں نے بات پوری نہیں کی. آپ ایک صوبے کی بات کی, میں نے کہا آپ کو یاد دلا دوں کہ اور بھی صوبے اور بھی جگہیں موجود ہیں. میں گزارش کروں, جو کتابی صورتحال ہے میں بتا رہا ہوں. نہیں کھوڑو صاحب, آفتاب صاحب کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر کیا آپ جو آئین میں لکھا ہوا ہے, آفتاب صاحب کے کہنے کا مقصد شاید یہ ہے کہ کیا پھر آپ کے پی میں بھی, جی بی میں بھی, اے جے کے میں بھی گورنر راج لگائیں گے؟ ایون دو اے جے کے اینڈ جی بی کا سٹیٹس تو الگ ہے, لیکن کیا کے پی میں آپ گورنر راج لگائیں گے اگر آپ پنجاب کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے صرف کتابی صورتحال بتائی, میں احکام جاری کرنے کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں فیصلہ کرنے والا نہیں ہوں, فیصلہ کرنے کا وقت ابھی نہیں آیا.
गवर्नर रूल अभी लगा नहीं कि मैं उसको जस्टिफाई कर रहा हूं या नॉन सर जस्टिफाई आप कर लोग रहा हूं। ऑप्शंस तो दे रहे हैं ना, अली परवेज साहब ने भी बात पढ़े। यहाँ ठीक है, आपने कहा जी मैं किताबी सूरत-हाल बताने का तो मुझे हक है ना। चले ठीक है खोड़ो साहब। रही लॉन्ग मार्च की बात, रही आर्मी की डिप्लॉयमेंट की बात, अगर आपको याद होगा जो 25 मई को हुआ था, इमरान खान खुद कह रहे थे डी चौक पहुंचो। उस डी चौक को खराब भी इमरान खान ने खुद ने किया था जब धरना दिया था, जहां पार्लियामेंट पे हमला हुआ था, जहां टीवी स्टेशन पे हमला हुआ था, ये उस जगह पे खड़े होके ये सारे हमले हुए थे। इस डी चौक को बदनाम करना, डी चौक को सेंसिटिव करना भी इमरान खान के किस्से में उसके क्रेडिट में जाता है या डिसक्रेडिट में जाता है। खोड़ो साहब यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, माजरत आपको इंटरप्ट करूंगी, आपका पूरा जवाब ब्रेक से वापस आके लूंगी, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कह रहे हैं कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, उसके बावजूद उनके ऊपर इस तरह से शकूक व शुबहात का इजहार करना, क्या ये जमहूरी रवैया है हुकूमत का? खोड़ो साहब से इसका जवाब लेंगे। अली परवेज मलिक साहब, आफ्ताब जहांगीर साहब मौजूद हैं, स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज मौजूद है आफ्ताब जहांगीर साहब, अली परवेज मलिक साहब एंड सेनेटर निसार अहमद खोड़ो साहब। खोड़ो साहब आपका जवाब रह गया था। दूसरा, ये 2014 की बात है जिसको गुजरे अभी 7-8 साल मुकम्मल हो चुके हैं, पुलों के नीचे बहुत सा पानी गुजर चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कहती है कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, उसके बावजूद आप लोग शकूक व शुबहात का इजहार कर रहे हैं, क्या ये हुकूमत का जमहूरी रवैया है? खोड़ो साहब मैं गुजारिश कर लूं, ये मई के जमाने में जो मसला हुआ था उसमें आग जलाओ घेराव क्यों हुआ था? जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फलां जगह पे आप कर सकते हो मुजाहरा या एहतजाज या धरना कर सकते हो, तो इमरान खान क्यों बोल रहा था कि डी चौक पहुंचो? सूरत-हाल खुद खराब की थी, आग बगोला, आग लगी या कुछ भी हुआ, जो कुछ भी हुआ, पुलिस की गाड़ियां जली या जो कुछ भी जला, इसका मुहर्रिक कौन था? अगर पिछली दफा ये करता है और अब कह रहा है मैं ज्यादा तैयारी के साथ आ रहा हूं, तो मेरे शकूक को शुबात होना तो एक लाजिम सी चीज है। और हुकूमत को अगर फैसला करना है, हुकूमत ने अगर फैसला किया है कि जी हम लॉन्ग मार्च को नहीं चलने देंगे, और ये पहली दफा नहीं हुआ, ठीक, पिछले जमानों में बेनजीर साहबा के लॉन्ग मार्च को रोका जाता है तो हुकूमत फैसला करती है, हुकूमतें फैसला करती हैं कि जी लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा। फर्ज करो उन्होंने लगा दिया 144, अगर 144 लगा दिया तो लॉन्ग मार्च तो उसकी वायलेशन है, और अगर लॉन्ग मार्च उसकी वायलेशन है तो उसको कंट्रोल करना भी हुकूमत का काम है। ठीक है, खोड़ो साहब जवाब आपका मुकम्मल हो गया। आफ्ताब जहांगीर साहब क्या कहेंगे इस पे? इसलिए अगर डिप्लॉय करते हैं, मैं तो सिर्फ खोड़ो साहब की बात पे मुस्कुरा सकता हूं कि वो तो इस तरह मासूम बच्चे अभी जो है ना प्राइमरी स्कूल के स्टूडेंट हैं उस तरह गुफ्तगू कर रहे हैं कि आप खुद ही कह रहे हैं कि जी जब अभी उन्होंने कहा कि हम कराची से निकलेंगे और भी हुकूमत को लाते मार के निकाल कर फिर वापस आएंगे, ये बिलावल साहब जरदारी साहब कहते थे, लेकिन उसके बावजूद हमने कहा कि आप आए, आप लाते भी मारे, हमें सब कुछ करें, आप पुरअमन रहेंगे, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, और ये रह करके इसी तरह मौलाना नहीं, लात मारना तो एक मुहावरा नहीं है आफ्ताब साहब, लात मारना तो एक मुहावरा नहीं है, लेकिन आप लोग तो पूरी मार्च की बात कर रहे थे। अच्छा, ये कहे गरीदा, ये कहे तो मुहावरा, हम कहें तो ये डी चौक पे बुला रहे हैं। ओ भाई, डी चौक तो इसलिए नाम पड़ गया ना डी चौक, अगर डी चौक को नाम कोई और रख दे हम वो कह दिया करेंगे कि भाई के डी चौक नहीं, हम उस चौक नहीं। आफ्ताब साहब मई में हमने, देखिए मेरी गुजारिश सुनें। अभी आप मुझे बताएं कि जी इनकी अगर सलाहियतों के ऊपर बात करें कि ये 3 दिन से 4 दिन से जो किसान बैठे हुए हैं वहां पर, उनसे तो बात नहीं कर पा रहे, जो कि बहुत थोड़े से लोग हैं, समझे ना, उनका मसला तो हल नहीं कर पा रही है। वो आज हो गया, तड़ियां दे रहे हैं, जाके वहां पे भी जाके तड़ियां दे रहे हैं, कभी चीमा साहब को भेजते हैं वो तड़ी दे आता है, कभी राणा साहब को क्या बदमाश पाला है इन्होंने, क्या किया इन्होंने, कोई बदमाश है क्या है? अगर इतनी जुर्रत है, इतनी हिम्मत है तो फिर आए ना, हमें आने दे, फिर देखते क्या होता है। नहीं निसार भाई, गरम नहीं हो रहा। आप, हमने कराची के अंदर 77 की तहरीक भी देखी है, डंडे भी खाए, उस वक्त ये पैदा भी नहीं हुआ होगा मेरा छोटा भाई, लेकिन मैंने डंडे भी खाए उस सियासत के अंदर,
समझे ना, मुझे सर, पता है मैं कि आप लोग क्या, माजरत के आप साथ- लोगों ने स्पेशल फोर्स बनाई हुई सर, थी, मैं माजरत आप के लोगों ने साथ- स्पेशल फोर्स देखिए- बनाई हुई थी, आप लोगों के इज्जतों के साथ सर जी- खेलते थे, लोगों के घरों पे हमले करते थे, इसी तरह इन्होंने किया। देखिए, मेरे ये- घर के अंदर आके चार दीवारी का आफ्ताब साहब- तहफ़्फ़ुज़ खराब आफ्ताब किया इन्होंने। साहब- आपकी हुकूमत ने आके मेरे आफ्ताब घर के अंदर, साहब- आप आफ्ताब खोड़ो साहब, साहब- क्या मेरे आफ्ताब घर के साहब- अंदर जो पुलिस वाले आए बगैर सर्च वारंट के, क्या मैंने तो फिर भी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, क्योंकि वो कहते हम क्या करें साईं, हम तो मजबूर है, मुझे जानते हैं, कहते हैं हम मजबूर है, हमें क्या करें, हम पीपल्स पार्टी वालों ने भेजा है। समझे ना आपने, अगर आप मुझे कहते हैं मैं आपको ले आता हूं कि भाई उनके खिलाफ एक्शन लो, तो बगैर खवातीन पुलिस वालों के, बगैर सर्च वारंट के मेरे वो भाई, कैसे मेरे घर में मेरे दाखिल हुए? भाई, खोड़ो साहब, मेरे साहब, अगर हुकूमत कोई फैसला नहीं कर पाई उस वक्त, तो उसमें हमारा क्या कसूर है? आप लोगों की हुकूमत ने फैसला किया कि जी इनको आने दो। हमने कहा था कि हम सिर्फ धरना नहीं देंगे, वहां पहुंचेंगे और चले जाएंगे। आप तो कहते हैं कि हम तो भौचाल पैदा करेंगे, हम तो ये कर सकेंगे, हम तो पार्लियामेंट पे यूं करेंगे। आप तो खुद ऐलानिया, बिलावल भुट्टो चेयरमैन साहब ने ये कहा था कि मैं जा रहा हूं, लॉन्ग मार्च करता हुआ जा रहा हूं। किसी रेडी पर से किसी ने एक केला भी नहीं चुराया। वहां पहुंचे, तकरीर हुई और लोग डिस्पर्स हो गए। वो तो हमने सर, कोई वो तो धरने छोड़ो, का अभी बात नहीं सलाब की थी। जदगान का हमने आपने यही कहा था। केले क्या सब कुछ चुरा लिया, आप रोक सलाब लेंगे, जदगान के आपने कर चुरा सकते लिए, थे आप क्या आपको। बात कर रहे हो खोड़ा साहब? देखिए भाई, आप अगर हमें आप रोक उस लेते रेडी की तो हम बात रुक कर रहे हो, जाते इस ना। वक्त जो दुनिया हम परेशान तितर-बितर है, हो सलाब जाते, आपने जदगान नहीं किया। इतने परेशान है कि आप उनके सामान नहीं छोड़ा, आप आपने उनका हुकूमत से सामान ये जो है फैसले का- गोदामों में चला नहीं, गया है। नहीं सर, आप कैसे कह सकते हैं? सर लोग इसी बता रहे हैं, हुकूमत से आपके आप आपका कैसे मीडिया हक छीन न्यूज वन सकते वाले हैं जाके कि बता रहे हैं, अमन-अमान को न्यूज वन maintain वाले कर- जाके बता रहे अमन-अमान को हैं कि ये maintain- लोगों के तक उनकी जो इमदाद है वो पहुंची नहीं है। आप भाई- अरबों खरबों डॉलर दुनिया ने आपको दिए, वो कहाँ गए? सर जी, खोड़ो उनके पास सर पे सर छुपाने के लिए यार, जगह वो नहीं है, आपके खाने के पास लिए है, पैसे यार, वो नहीं है। खोड़ो साहब, आप क्विकली जवाब मुकम्मल करिए, फिर अली यार साहब। ये अरबों खरबों आपके पास है, अरबों खरबों जिसे रोजाना जलसे करते हो, करोड़ों वो तो हम रुपए का करते हैं, लेकिन हम रोजाना जो इमदाद खर्च भी कर रहे हो, करते हैं। अरबों खरबों आपके पास है, हमारे मैं पास खुद नहीं जाती है। तौर पे भी मेरा कैंप लगा हुआ है, मैं देखिए लोगों की भाई, मदद करता आप हूँ, और कर वहां रहे के हो, हम लोग नहीं बता कर रहे, रहे। खुदा की कसम, अगर ईमानदारी से इलेक्शन कराया जाए तो आप सिंध में भी नहीं जीत सकते। मैं कसम खा के कह रहा हूँ, ईमानदारी से इलेक्शन करवा दे है तो और तुम्हारी लोगों को इलेक्शन आजाद क्यों राय नहीं देने का करवाई हक थी दे आपने दे, तो ईमानदारी फिर के आप साथ? जीत भी नहीं सकते। आपने आफ्ताब साहब दूसरे की बात की, फिर आपने इलेक्शन क्यों नहीं करवाई? आपने आरटीएस सिस्टम का आज सहारा आप क्यों लिया? आज आपके आपने अपील की, ट्रांसपेरेंट आपने इलेक्शन क्यों कमीशन नहीं को करवाई? बोला, आज आपने इलेक्शन कमीशन को बोला कि जी हम गलतियात की और इलेक्शन नहीं करवा सकते। इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं जी हम करवा सकते हैं, क्योंकि आप उसका फर्ज बनता है कि जब उसने कहा था सुप्रीम तो कोर्ट कोई में बात जाकर के नहीं, 6 महीने के बाद हमने लिखा, उन्होंने नहीं माना। आप दोबारा लिखेंगे। खोड़ा साहब, ऐसे मैंने आफ्ताब नहीं साहब, करो ना, ऐसे ठीक। नहीं करो, अच्छा ऐसे खोड़ा साहब, नहीं आफ्ताब साहब दोनों को यहाँ पे रोकूंगी। अली परवेज मलिक साहब का वक्त आ गया है। आप नवंबर का बार बार सवाल कर रहे थे आफ्ताब जहांगीर से कि जी वाई नवंबर, तो ये बताएं कि नवाज शरीफ कब वापस आ रहे हैं? नवंबर से पहले आ रहे हैं, नवंबर के बाद आ रहे हैं? अच्छा, मैं अपनी जान की अमान पाऊं अपने भाई से, तो मैं इनकी चंद बातों का जवाब दे दूं। पहले जरूर। गुजारिश ये है कि ये किन आला इकदार की बात करें गरीदा, मुझे तो सिर्फ ये सुन के परेशानी हो रही थी। मैं आपके सामने बैठा हूं, मेरी वालदा की मिसाल है, मेरे मरहूम वालिद की मिसाल है। हम सब के ऊपर दहशत गर्दी के पर्चे मेरे भाई की हुकूमत के अंदर कटे, हम दहशत गर्दी की अदालतों में जाके बेलें लेते रहे, मेरा हाथ पूरा जला, इन्होंने टीयर गैस का जो कैन था सीधा हम लोगों के अंदर मारा, हम पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, लॉर्ड मेयर लाहौर की टांग टूटी मेरे साथ खड़ा हुआ था, मेरा एमपीए चौधरी शहबाज, उसके सर पे पत्थर लगा, उसका सर फटा। ये कौन सी आला इकदार की बात कर रहे हैं? मैं इसीलिए इनको पहले गुजारिश कर रहा था कि खुदा के लिए अपनी तरजीहात ठीक करें, आए हमें सियासत को पाक और साफ करने की जरूरत है, हमें यलगार का ये जो कल्चर है इसको बंद करने की जरूरत है। तो मैं इतनी सी सिर्फ गुजारिश करूंगा। उसके बाद इन्होंने कहा कि हम पुनः जांच करने आ रहे हैं। मुझे बताएं, 25 मई को लाहौर के एक हलके से जहां से मेरी वालदा मुंतखब हुई हुई है, टाउनशिप से, वहां पे क्या एक पुलिस एहलकार की शहादत हुई थी कि नहीं हुई थी? आप मुझे बता दें रिकॉर्ड चेक करके। उसके बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ओहदेदार
लाहौर के, उनके घरों से असला बरामद हुआ था कि नहीं बरामद हुआ था? उसके बाद सोने पे सुहागा, इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जहां पे इन्होंने आके अपने कजन के साथ यहां पे धरना दिया था और यलगार की थी इस्लामाबाद के ऊपर, तो मुझे बताएं वफाकी हुकूमत को क्यों प्रिकॉशनरी मेजर्स नहीं लेने चाहिए? क्यों आपको आज कंटेनर जो सड़कों के ऊपर पड़े हुए नजर आते हैं, क्यों वहां पे राना सनाउल्लाह साहब को वहां पे प्लेस नहीं करने चाहिए? तो खुदा के लिए अपना गिरबान देखें, अपने कॉल और फेल का तजाद देखें और उसके बाद टीवी पे आके ये गुफ्तगू करें। अब इन्होंने बात की नहीं मेरे भाई ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। स्टूडियो में मैं बैठा हूं, मैं पहले बात कर लूं, उसके बाद आप जरूर करिएगा। अब इन्होंने ताना दिया कि किसान जो एहतजाज कर रहे हैं उनका मामला तो हल नहीं कर सके। आप मुझे बता दें उनका गिला क्या है? उनका गिला ये है कि आप महंगी बिजली के जो आपने हमें बिल दिए हैं इनको वापस लें। तो मुझे बताएं, जब $3 की गैस मुहैया थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो यहां पे काबिल हुकूमत थी उसने वो कॉलर क्यों नहीं खरीद लिया था? आज हम मजबूरन जो RLNG खरीद रहे हैं उससे 28 रुपए का तो सिर्फ ईंधन जल रहा है। तो मुझे बताएं हम सस्ती बिजली कहां से दे दें? हमने तो प्राइम मिनिस्टर साहब को ये लिख के भेजा है कि खुदा के लिए जो इन्होंने अपने चहीतों को सस्ती गैस पाकिस्तान की दी हुई है उनसे लेके ये सारी की सारी पावर प्लांट्स को दें, ताकि लोगों को हम जिस हद तक रिलीफ हो सकता है मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर दे सकें, क्योंकि हुकूमत के पास वसाइल नहीं है और जो भी वसाइल है उनका सारे का सारा रुख सलाब जदगान की बहाली के ऊपर लगाना चाहते हैं। अब आपका सवाल, इतने वसाइल, वो नवाज शरीफ साहब के सवाल की तरफ आते हैं, लेकिन इतने वसाइल हुकूमत के पास हैं कि 70, 72 की 75 की आप काबीना बना लें, लेकिन आपके पास आवाम को रिलीफ देने के वसाइल नहीं। नामुनासिब है जी। आज के जो सूरत हाल है उसके अंदर छोटी काबीना होनी चाहिए, पर मैं आपसे गुजारिश ये करूंगा कि इतनी गुंजाइश इस हुकूमत को जरूर दे दें कि ये मखलूत हुकूमत है, इसने फर्क किस्म की जो कंस्टिट्यूएंसीज है, मैं उनको ठीक नहीं कह रहा, उनको लुक आफ्टर करना है। एंड दूसरी बात ये कि ज्यादातर ये तकरीरियां जो है ये ऑनरी बेसिस के ऊपर हुई है, तो कोई इसका बोझ हुकूमत के ऊपर नहीं आ रहा या वसाइल के ऊपर नहीं आ रहा। तो मैं ये आइन के अंदर एक गिवन प्रोपोर्शन है ना विफाकी काबीना की, उसके बावजूद मैंने तो आपको पहले कह दिया बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। अब आ जाए जो आप बात कर रही हैं मियां नवाज शरीफ साहब का, नवंबर से पहले के नवंबर के बाद। देखिए नवंबर की जो ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मामले को हर जगह घसीट के ले आते हैं, पहले तो इसको तय कर लेना। मेरे भाई की जमात ने जो नया कानून पेरेंट किया था ना अपनी हुकूमत के अंदर, आर्मी अमेंडमेंट एक्ट 2020, उसके मुताबिक ये वजीर आजम पाकिस्तान का प्रेरोगेटिव है कि वो किसको चीफ बनाना चाहता है या एग्जिस्टिंग ऑफिसर को एक्सटेंशन देना चाहता है। दोनों की गुंजाइश इनके कानून में मौजूद है, जिसको हमारी जमात ने भी वोट दिया था। उसके मुताबिक जब वक्त आएगा वजीर आलम साहब उसके ऊपर अपॉइंटमेंट कर देंगे। इनकी ख्वाहिशात और इनकी डिमांड की आइन के अंदर मैंने तो कहीं गुंजाइश नहीं देखी, तो ये जो मर्जी उसके लिए रोना धोना जारी रखें। अब आ जाए मियां साहब की वापसी। देखिए मियां साहब की वापसी जो है वो यहां पे एक प्रोसेस ऑफ लॉ के तहत अपना इलाज कराने के लिए गए थे, क्योंकि उनकी सूरत हाल इन्होंने उस हद तक बिगाड़ दी थी कि उनके प्लेटलेट्स चंद हजारों के अंदर थे। एंड आपको याद है कि जब मरहूम डॉक्टर शमसी साहब ने आके उनका मुआयना किया था तो उन्होंने कहा था कि जी ही हैज नियर फेटल एक्सपीरियंस। जो पीछे आज तो मरियम नवाज साहिबा ने कह दिया ना कि वापसी का रास्ता साफ हो गया। देखिए नवंबर से पहले, नवंबर के बाद देखिए उनकी वापसी का फैसला उनका खानदान उनके डॉक्टरों की मशावरत के साथ करेगा। ये जितना मर्जी रोना धोना करते रहे, इन्होंने इजाजत दी थी, वो अपना इलाज करेंगे, यही उनकी पार्टी ने उनको कहा है और यही मेरी ख्वाहिश है। उनका जो मामलात और उनके नजरिए को और उनकी जिद्दोजहद को लड़ने के लिए हम लोग यहां पे मौजूद हैं। ये हमारा बाकी मुकाबला करें, सामना करें, हम हर किस्म की कीमत देना चाहते हैं, पर हम अपने कायद की सेहत के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। वो खुद तसल्ली से अपना फैसला करें, नवंबर करें, दिसंबर करें या आ जाने का करें, हम लोग उनको यहां पे वेलकम करने के लिए मौजूद हैं। ठीक है, जबरदस्त। इस पे जवाब लेंगे आफ्ताब साहब का। आफ्ताब साहब ब्रेक के बाद, ब्रेक का वक्त हो गया, लेट्स टेक अ शॉर्ट quick break and then we'll come back. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज मौजूद है सेंटर निसार अहमद खोड़ो साहब, अली परवेज मलिक साहब एंड आफ्ताब जहांगीर साहब। जी आफ्ताब जहांगीर साहब। अच्छा, पहले तो अभी परवेज ने ये कहा कि जी एक पुलिस वाले को मार दिया। देखें मुझे एक बात बताएं कि कानून क्या कहता है। कानून ये कहता है कि जी आप दीवार फांग के किसी के घर चले जाए, उसको इलाम हो जाएगा कि ये पुलिस वाला मुझे गिरफ्तार करने आ रहा है, ये पकड़ने आ रहा है, तो लिहाजा मैं इसका वेलकम करूं। वो तो अपने सेल्फ डिफेंस में उसको कानून इजाजत देता है कि नहीं देता, कि इसी तरह। लेकिन जैसे मेरे घर के अंदर आए, ना कोई वारंट मौजूद, ना कोई सर्च लेडीज मौजूद, ना कुछ। अगर मेरे घर में, पहली बात तो मैं असला वसला रखता नहीं हूं, लेकिन अगर मेरे घर में से अगर कोई होता और वो किसी पे गोली चला देता, और उसमें विदाउट यूनिफॉर्म पुलिस वाले भी थे जो दरवाजे तोड़ के अंदर आए,
میں اس میں نثار بھائی میری وائف نے کہا کہ میں اپنے بچے کے سر کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں کہ آفتاب گھر پہ نہیں ہے, سمجھے نا, لیکن انہوں نے کہا نہیں ہے, اور انہوں نے دروازے توڑے, اندر آئے, اور آنے کے بعد کوئی سرچ وارنٹ نہیں, کوئی لیڈی سرچر نہیں, اور وداؤٹ یونیفارم. یونیفارم والے بھی ہو گئے 20 لوگ ہے. تو اگر وہاں پہ کوئی اگر سیلف ڈیفenس پہ کوئی ڈاکو آ گیا, کوئی چور آ گیا, گولی مار دے تو پھر کیا ہوتا؟ پھر آپ کہتے کہ جی انہوں نے گولی چلائی ہے. ماڈل ٹاؤن نہ بنائے. ماڈل ٹاؤن والوں نے کیا قصور کیا تھا جو ان کو لوگوں کو مار دیا؟ ان کو آج تک فیصلہ نہیں کیا انہوں نے, علی ممتاز والوں نے. اچھا اسی طرح دیکھیں میں نے اپنے نواز شریف کو آج تک جب پاکستان سے گئے 6 ہفتے کا بانڈ لکھ کر گئے تھے, لکھا تھا پرائم منسٹر نے, شہباز شریف صاحب نے, کہ 6 ہفتے کی میں ضمانت لیتا ہوں. آپ نے وہ 6 ہفتے کی میں, اور allow me to travel back, پڑھ تو لینا, نیم حکیم خطرہ جان. تو انہوں نے کہا اچھا میں نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں. چلے میں یہ کہتا ہوں پرویز بھائی مجھے یہ بتا دو کہ کس ڈاکٹر کے پاس علاج ہو رہا ہے, کس ہاسپٹل میں گئے. آپ مجھے بتائیں اسی عدالت نے یہ معاملہ طے کیا تھا, آپ نے اپنے ہائی کمشنر کو بھیجا جا کے پتا کر کیا کہ ان کا علاج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. کتنی دفعہ آپ کا ہائی کمشنر جا کے پتا کر کے آیا. میڈیا سرکس مت لگائے, آپ کو ذمہ داری لینی پڑے گی کہ ان کی صحت اس طرح سے کس طرح بگڑی تھی آپ کے کنٹرول کے اندر, آپ کے پاس جب وہ موجود تھے. آپ نے کتنی دفعہ ڈاکٹر کو چیک کرنے کے لیے بھیجا, آپ بتائیں. شہباز شریف نے کہ 6 ہفتے کے اندر میرا بھائی جو ہے آفتاب صاحب ایفیڈیوٹ چلائیں جی, ٹی وی پہ اسکرین پہ چلائیں. آفتاب صاحب آپ لوگوں کو تو خوش ہونا چاہیے کہ نواز شریف پاکستان واپس آ رہے ہیں. یہ تو چاہتے تھے آپ لوگ کہ پاکستان واپس آ جائے, یا آپ چاہتے تھے کہ آپ کی گورنمنٹ میں آئے. کسی کو ہم منع نہیں کر رہے, ہم تو کہہ رہے کہ آئے نا کیوں نہیں آ رہے. 1.5 سال 2 سال سے وہاں پر بیٹھے ہوئے کیوں نہیں آ رہے, آئے نا کیوں نہیں آ رہے. ٹھیک, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی سارے معاملات ہمارے صحیح ہو, لیکن آپ یہ بے فکر رہیں کہ آپ پنجاب کے اندر اسلام آباد ایئرپورٹ پر کوئی پولیس اور فورس لے جا کر تو ان کا استقبال کر سکتے ہو, عام آدمی استقبال نہیں کرے گا. پہلے کا ایکسپیرینس بھی آپ کا یہی ہے. پروگرام کا ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے. سینیٹر نثار کھوڑ صاحب خاص طور پہ معذرت آپ کے ساتھ, میں آپ کے طرف آنا چاہ رہی تھی ایک سوال لے کے 62(1)F کے بارے میں, لیکن ٹائم ختم ہو چکا. انشاءاللہ دوبارہ آپ کو زحمت دیں گے, اس میں زیادہ ٹائم آپ کے حوالے ہوگا. علی پرویز ملک صاحب, آفتاب جہانگیر صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اللہ حافظ.